अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। दिरिंगे बहस को छों लेने बारे नुयत मुआमिलात मतंग सिगा कसमी छों लेन चिबे इन्ना या लेन देन चिबे इन्ना रना मुस्तहब इन लोदे बारे नुयत पे अहकाम कुन सवय को मुमकिन हिंदुस्तान दुकानदारी बेत या आड़ी कारोबार चिबेत या ज़मीनी कारोबार चिबेत या यो मुख्तलिफ किस्मी कारोबार चिबेत दवखला जवाना देवी बारे नु अताला चीन देवी हुकुम पोचिन शरई हुकुम पोचियोत शराइत कुंचियोत दूरी तरफला कम से कम अतासी त्रि से दो बेसे जा वजू ज़रूरी लो दो चार जवाना इमाम जाफर सादिक अलैहि पे कसलियत नाम से किताब सी छोलन चिबे इन्नारे किती का ज़रूरी देवी अहकाम कुन सवयत को ता अगर मतंग अहकाम कुन मलसफी वजह से मुमकिन इन कभी हराम चीज़ नमूर तकिब गद या कभी अति छोंप बातिल छोंची गद हराम छोंची गद या शुभायत भी छोंची गद दवखला इंसान खोए फरिची गद मुश्किल गद देव वजह से कसल भी गद कहता सिगे कस्म मुआमिले वे इन्नारना दो पदुनुक देवी अहकाम को निबारे नु कहता सी सबसे या त्रि से दो बेसे जा पैद को ज़रूरी है या सों लेन ब्यायत पोला चीज़ चिबाक्षी मुस्तहब हो चीज़ चिबाक्षी मकरूह हो चीज़ चिबाक्षी वाजिब चीज़ चिबाक्षी हराम वाना दिरिंग मुस्तहबात पोचिन सों लेन पोला दोला चीज़ चिखाई गलो चौक पदुनुक यहाँ से गा कस्मी मामले बे नारे देवी कीमत पो दराजो मिउन गामल सुलयाची कीमत ची मबेस अनाज वना ता शारगो होमत दोले यहाँ से रियायत बेसे यहाँ से सस्तार लमीन मो दूले अहमो अनाज वना चिकलयां कीमत ची दो मबेस दो फराग बेत पो दूले अहमो मेन लो ताखिर सोसे रिश्तेदार ची होमत या सोसे ज़मीन हुकूक चे दौलत चा मुश्किल में अम्मा दोन कीमत कुन मुनासिब कीमत जापैत हो निसे रेसी यांग सिगा लेन देन चिबे नारना कलिमा शहादतैन ज़बानी के क्यों अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु ज़रे शुरू बिया और मुआमिला बेवक़्ला अल्लाह अकबर यानी तकबीर चीज़ें वाला दूसरा मुस्तहबात है चाहे वना खुरी ज़ाती मतासी शहादत में मना दूरी नु बरकत हो सुमिरसी यांग से चीज़ चीज़ों में यो दवाखला छोन चीज़ के तेरे भी तेरा काली में ता चीज़ यांग से लेने नारे ना दो छोन चीज़ काम रहे दूसरा मुस्तहबात इन्ना मसलन दूसरे दुकानदार को निकोनी चीनीस करवाना छोन चिचिक तरकाली बेनु देखो इसके तेरे जापयत पोदियो मुस्तहब इल्ला अच्छा जीर सी शर्त पोचीन जेवना महंगा ची यरी खाना चीज चिखेस अम्मा खो गयो खोला खैर भो गयो तल जोख से क्यों दवाखला जोख से लेन मायत पोदियो मुस्तहब जामखसुम तगियाला इख्तियार दो शरान ख्वासा दे जामखसुम अंदर याला जोख से क्यों मंगन मिन दवाखला अताला जे उंगन में कि भाई क्या छों को बेसे दंगा यान जोख से लेन में जर वागन में तो चाजे बना यखसुम को इख्तियार अना देवी बाल सतायो खोला चीब दुखे सो से मुश्किलात ची गुआना याला जोख से क्यों भी दवाखला दो जोख से लेन में को ज़रूरी अच्छा
دیو این پا مستحبات کن اونا مکروهات پچین سولن بیاید بینو مکروهات زوانا سچ اومد پو مکروهی با اما یا مال سیلن ملا سیچ سومنا دوالا دو مکروه میں پس سچ اومد پچین سو متی ده وسازه رجوده سچ اومد رجوده دو یخ من می حساب و سچ اومد و دیو مکروهی نا और दौलत चीर को या मल से लेन मला देखा सचिक सोना रे दौलत चांग मकरू में निसे रसी जेवना कसाइलास बे दिउ से मकरूहिन दो ची भरी मकरूहिन जरबना को हमेशा छकना सोना शना ग्रीना दिउ न दरे से को दो फट बना क्वेश्चनिंग ड्यांग वलो दूसरा आता ला दिउ कामियो तो बुंदक ची ग्वाना आता ला होशत इन छापसेट खोल ची को हमेशा स्केचतेन ये जो शाचातेन छक फ्यून दुक बना खोल स्निंग रवाव देवा अलासिब स्क्वायर पठान को दोत बने जो अफगानियों जाखची कसाई वाले दे युका दरती जरत हातंगी दो शाख्तु पो त्याने त्यां भेजी त्यां से न दीवा द पूरा स्केट पो ठाक शख्स खुता चिक चिक थामा सरा वाना दे हिसाब को संगदिल को ओना जे वाना दुसे यांग से इतु फ्यू पो दो द कसो दिउ से गशाइंदे दो खोला हजरत मूसा को खुदा ला मुनाजात बेस्पी परवरदिगारा हस्के बेहश्तिंगी ग्रोमियो सुइन नंगला दुनिया इकस्तोन जरबना फलान दे बाजार पे दे कसाई दे जवान पोइस हालांकि का अमल पोना को पेशो न मकरूहिन वाना हजरत मूसा को शख्स ना थागरीन ते दुस को ओसे तको सिची निराला ला शिबे चाम से इबादत शिबे दुक मकसद पो हजरत मूसा थागरीन दूसरे नस्ते दूस शाम थोड़ी मन अना चा खास दोहे माथो म्यून ओमत पेने मिनट शाले ने कुरेन गोत या चालस ची माथो दवा को दुकान को बंद बे थोन मना हजरत मूसा से कसल म्यू खान नजदीक शख्स ने ले बंदे खुदा गा मुसाफिर इंदीरी अला ब्रासे मिथोवा जरवाना शख्स चाम गोजू शख्स नानु थन मना को रिवायत पे तायोयत को अमो यत सुक लेगिनार गसे ईशान जाइफ यत अमो ईशान गसे यत सुक देह साप पर गसे के खोला अगर ज़्याबु खास स्ट्रोक पर मियान में तातीस कतिका दो स्ट्रोक पर मियान में हिसाब गसे यत सुक वाना अमो खोसी जुले या तासिस से खमेत्सु यार थोक लखोसी रसिता से ना दे जुले ये नुको योद दो चायोद से वाना मसलन हशरात बशरात कोला या जो अजियत चिबेगा जरे दो जुले वेनु फ्याल लायो दे ना कोना नु थोने ना दे अमो खोसी जुलो गप तो बेसे ना खोला खाला पक्षु से ना आमोला कोसी जान खाला बोल में शुरू बे जान खाला बोल भी या मेंड्यूस चिस ना आमोसी मिकपो यार जोक से ना खोस कुले सुगलो खोला दुआ चिबेत सुगलो आमोसी खोला दुआ मेंड्यूस चिस ना दुआ बेत सुग अना हजरत मूसा फ्यापोला मकोस आमोसी चीज़ें भी जे वो चाहे वो ताइशान सारमा युत्पना स्कत पो बिबियुमी अम्मा हजरत मूसा ला पता सोंग कोला दुआ चिने बेत कोस आमोसी दुआ बेत कोला देहना जान पो आमोला जान पो मिन मा छम फिबाला हजरत मूसा स्त्रीस इनले बंदे खुदा ख्यामसी मेंडू अमे खखोरे ने मेंडू जक पिस्सिस पो आमोसी ख्याला दुआ चिने बेत कोसी याल ची दुआ ची बिस्पिन जवाना खोसी जरत नी आमोसी ngala दुआ बेन खुदाया नी बु हसके हजरत मूसा नदर से महशूर सो दी दुआ पो बेंजूद जस खोल पता में जो हजरत मूसा जब देन हजरत मूसा का सलबी या ले जवाब ख्याल मुबारक
کالا بهش منگلا پتاسون کان ناسی خدا ل مناجات بسپین پنگی گرومیو بهشتی نو دوک بی گرومیو منگلا دنیای کستون زیوانا خدا سی کالتن بین پا منگلا دوسه پتاسون کالا دی مقام پو همه خدمت بیالا کالت خوب پینا ونا این موتا چلو کویلاس پو مکروه حرام تمین پا جوده مکروه این پا لیکن کوئی آوے خدمت بس پی وجہ سے ہنس کے حضرت موسیٰ ندرسے کو محشور بس تو آوے خدمت بس پی کھلا دے جزا پو خدا سے کھلا شد بس اور نقصو میرے سی چیز کو مکروه این موده ونه کفن سومو کفنی کاروبار بیو کفن سومو دیوسا چینزه ونه دیوسا مکروهی چاہتے ونه کو ہمیشہ چکشے انتظار دو چکشی نگی کفن پا گیورد من نمید یا چکشان کلو ہوتے گود یا دینی یان کفن چک گیور دے وجہ سے حالانکہ دیوسا واجبات تاین نانی جونی نہ کھرو مت پا دیگ نہ کھرو مایو دے اوا پنجابی نہ کھرو من مایا جیک سترے کو رام چا بنی مالنس مالا نانو کفن جا خوجیک سترے نے نا کیوں سے حج اکبر نتی اولڈی پا کھوے دے کیوں من پھام سو دانا کیوں من پھام اسے برد یمانیت پین کھوے دے با داخسن 50 سے مگیر ویت نانی کیوں سے چیکوز دو چین زمانه کافن سومایت پا مکروهید دو چا مکروهید زمانه که همیشه چیکشه انتظار اندوه یا و ایتان نانیم کرو پید با دو یا ایشن گذره کرو مایو پید اچھا جو دیوی با اللہ زمانه کهلم چه ما چوخ کنده پست دخوا چوخ کن دیو چوخ کن سمعامله حرام تمه اما مکروهید آنها کفن چی عطالا مالکیون آرنه چی بهت هست که کفن پدوک برگو ساره ایگی دوا اچھا جو دوی کنه صبح فرضی کنه کرنگ ایما شری من ده من پا معامله ما بهلو ده درمیان اینه معامله بیاد پا سولین بیاد پا دیوسا مکروهی آخری چیز پا زوانا نتانگی سی مثلا منگنگی سی چو چی بینیون کونی سی کڑا کڑی بینیوت چیز چلن می چون میں دیوی بارے ngata ترام چون سنا لے ngا کھالا یو سے منت زرگو دیو مکروهی ایونی بیایت پی چون اینو ngata درمیانی مداخلات بیایت پو دیو مکروهی وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين رحم الله من قرأ الفاتحة